जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फराज ऑफिशियल यूके चैनल पे आपको मैं एक बार खुशामदीद कहता हूँ। कुछ प्रोग्राम्स, कुछ तज्ज़ियों के साथ हमेशा हम लोग हाज़िर होते हैं। इस टाइम पाकिस्तान के ऊपर लोगों की काफ़ी नज़रें हैं, इमरान खान और पीडीएम के ऊपर। पर मैं दरअसल आज आपको एक और सिनेरियो में लेके जाना चाह रहा हूँ, और वो है इकोनॉमिकली पूरी दुनिया के अंदर एक बवाल आने वाला है। जी हाँ, पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा रिसेशन आपके सर पे खड़ा है, जो दुनिया ने आज तक इतना बड़ा रिसेशन नहीं देखा है। मैं बात कर रहा हूँ यूएस की, जो पैसे है इसका वीक होने का। दुनिया के अंदर इस टाइम के ऊपर सारी जगहों के ऊपर बंद बांध दिए गए हैं। यूके से लेके यूरोप तक तमाम दुनिया के अंदर इस टाइम के ऊपर एक ही डिस्कशन हो रहा है कि ये जो यूके की, यूएस की जो पैसे हैं, ये कब फॉल डाउन होने वाला है, कब इसको तबाह और बर्बादी की तरफ जाने वाला है। जी हाँ, ऐसा ही कुछ हाल है। ब्रिक नामी एक जो इस टाइम के ऊपर एक करेंसी इंट्रोड्यूस की गई है, इंडिया, रशिया और इसके साथ ईरान ने भी इसमें शामिल होने की कुछ किया है, ब्राज़ील है, और इसके साथ जो मेन जो कंपोनेंट है वो अफ्रीकन कंट्रीज़ भी हैं। और इसके अलावा इसके अंदर सऊदी अरेबिया ने बाकायदा ऐलान किया है कि हम आने वाले दिनों के अंदर अब तेल भी जो है वो इस करेंसी से ही लेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और इस टाइम के ऊपर पूरी दुनिया के अंदर एक ही बात की जा रही है कि यूएस की इकोनॉमी कब कोलैप्स होने वाली है। आप पूरी दुनिया के अंदर देखिए तो इस टाइम के ऊपर लोग जो है वो चैट जीपीटी और इनकी तरफ से भी बड़े परेशान है कि ये जॉबें, काफ़ी जॉबें ख़त्म हो रही, पर उससे बड़ा बहरान हमारे सरों पे खड़ा है इस टाइम के ऊपर कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद किस तरीके से रिजर्व्स को, गोल्ड रिजर्व्स के हिसाब से यूएस ने पूरी दुनिया के अंदर जो है वो अपनी इजारादारी कायम करी थी, और उसके बाद उसने सुपर पावर बनाई थी। इस टाइम के ऊपर ये एक सदी का सबसे बड़ा वाक़या एक और होने वाला है कि सुपर पावर ख़त्म होने वाला है। जिस तरह रशिया के अंदर हम लोगों ने देखा था अफगानिस्तान ले डूबा, इस टाइम के ऊपर यूक्रेन अमेरिका को ले डूब रहा है। यूक्रेन की वॉर इस टाइम के ऊपर अमेरिका के गले में आ गई है, यूरोप के गले में आ गई है, और खामोशी से जो काम किया है चीन ने इस टाइम के ऊपर। चीन हमेशा खामोशी से अपने काम करता है और कभी किसी को बताता नहीं है। चीन ने खामोशी से ये जो अभी काम करा है और अपनी करेंसी बनाई है और उसके साथ सऊदी अरेबिया को अपने साथ मिलाया है, ये एक बहुत बड़ा मार का सरंजाम दिया है। तेल सबसे बड़ा ट्रेड होता है जो यूएस की जो करेंसी है उसके अंदर ट्रेडिंग हो रही थी, इसकी वजह से उनको बड़ा एक सहारा था। तो अब आने वाले दिनों के अंदर इस टाइम पे यूएस के अंदर कहा जा रहा है कि फाका कशी की तरफ चले जाएगा, और फाका कशी के साथ साथ एक और बहुत बड़ा काम हो गया है यूएस के अंदर कि डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर जो पर्देजूम आयद कर दिया गया है। आपने अगर मेरा पहला ब्लॉग देखा होगा तो उसके अंदर मैंने बात करी थी नोस्ट्राडामस के ऊपर। जी हाँ, नोस्ट्राडामस ने भी एक प्रेडिक्शन करी थी कि यूएस के अंदर जो है खाना जंगी हो जाएगी, और खाना जंगी की तरफ यूएस जा रहा है। एक तरफ इकोनॉमिकली के तौर पे इकोनॉमिक्स इनकी बहुत वीक होती जा रही है। जब से जो ये आया है अपना बाइडन आया है, बाइडन की पॉलिसी फिर वही जंगजू पॉलिसी उसने रखी है, और उसने जंग की तरफ ही गया है। आपको याद है कि इराक वॉर के अंदर भी बाइडन का बहुत बड़ा किरदार था। तो इसी तरीके से इसने यहाँ पे भी एक जंगजू पॉलिसी रखी है, जिसकी वजह से इसकी एक ना सिर्फ इकोनॉमिकली की पॉलिसी बल्कि इंटरनली पॉलिसीज के खिलाफ भी बहुत बड़ा किया जा रहा है। आपने देखा होगा कि जब डोनाल्ड ट्रंप जब वहाँ के सदर थे तो उन्होंने लोग उनके उनके हक में इतने बाहर निकल गए थे कि उधर उनकी सुप्रीम कोर्ट और उनके जो कौमी इदारे हैं उनके ऊपर भी हमला कर दिया था। तो ये एक बहुत बड़ा एक वाक़या हो रहा है कि अब उनको बाकायदा अरेस्ट किया जा रहा है। तो ये खाना जंगी के लिए लोग वहाँ पे खड़े हो गए हैं ऑलरेडी। तो आने वाले दिनों के अंदर अमेरिका का जब कोलैप्स होगा तो उसका इफेक्ट पूरी दुनिया पर पड़ेगा, और सबसे पहले इफेक्ट जो होता है वो प्रॉपर्टीज़ पे पड़ता है। आप देख लीजिएगा कि इस टाइम आने वाले दिनों में 50% टू 60% प्रॉपर्टीज़ की वैल्यूज़ गिरने वाली है। पूरी दुनिया में इस टाइम पे शॉर्टेज ऑफ प्रॉपर्टीज़ इतनी ज़्यादा हो गई है। यूके का हाल ये है कि यूके गवर्नमेंट ने इतने वीज़े इंडिया से निकाल दिए हैं कि इस टाइम के ऊपर हाफ ऑफ द इंडिया लगता है कि यहीं पे आ गया है। स्टूडेंट वीज़े के ऊपर फैमिलीज ला के और सारे ला के
انہوں نے جو بریڈ سک کے اوپر جتنے لوگوں کو روکنا تھا اس سے ڈبل باہر سے لوگ لے کے آ گئے. یہاں پہ شارٹیج یہاں پہ بھی پڑ گئی ہے آئی لینڈ کے اندر پراپرٹیز کی. کہتے ہیں کہ ادھر لائنیں لگتی ہیں کہ کوئی ایک گھر بھی خالی ہو تو کم ہو جائے. اسی طریقے سے لنڈن کے اندر بھی اور لنڈن کے ارد گرد کی جگہوں کے اوپر بھی اتنا ہی برا حال ہے, یو کے کے اندر بھی. اور اس ٹائم پہ برازیل ہو گیا, آپ کا پورچوگل ہو گیا, پورچوگل کے اندر باقاعدہ لوگ احتجاجوں کے طور پہ باہر نکل گئے. تو اکنومیکلی لحاظ سے یو کے اور یورپ اس ٹائم پہ کولیپس میں ہے, صرف اور صرف رشین وار کی وجہ سے, یوکرین وار کی وجہ سے جو انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھی تھی. پاکستان کے اندر بھی بہت اچھے حالات اس طرف جانے والے ہیں کیونکہ بائیڈن کی گورنمنٹ اس ٹائم ویک ہونے جا رہی ہے اور بہت شدید ویک ہوگی. تو اس ٹائم کے اوپر جب یہ برک نامی جو یہ کرنسی نکلے گی تو وہاں کے لوگ کھڑے ہوں گے, جس میں عمران خان نے رشیا کو بہت اچھے لفظوں میں بلایا تھا اور بڑے اچھے الفاظوں میں کیا تھا. تو اگر رشیا, چائنا اور سعودی عربیہ بیک اپ کرے تو پاکستان کی اکانومی کو بہت بوسٹ مل سکتا ہے, جس کے اندر عمران خان کا آنے کا ویسے بھی بہت زیادہ چانس بن گیا, کیونکہ پاکستانی گورنمنٹ ویسے امریکن گورنمنٹ کے بہاف پہ چلتی ہے, بٹ امریکہ خود اس ٹائم کے اوپر سہاروں کی طرف جا رہا ہے اور اپنے جو ایسٹس وغیرہ کے حساب سے وہ بہت زیادہ پریشان ہے. تو آنے والے دنوں کے اندر ایک بہت میگا قسم کا اس ٹائم کے اوپر آپ لوگوں کو تیار ہو جائے. ایک کریڈٹ کرنچ آنے والا ہے جس کے اندر نہ جابس ہوں گی, نہ بلز کی کرائے بڑھے آئیں گے, سب چیزوں کی چیزیں بڑھے آئیں گی. بٹ سب سے بڑی خطرناک چیز یہ کہ کہہ رہے ہیں کہ بینکس جو ہیں وہ ڈیفالٹ کی طرف چل جائیں گے. اگر بینک ڈیفالٹ کی طرف چلے گئے تو آپ کے پیسے بینکوں میں پڑے ہیں وہ آپ نکال بھی نہیں سکیں گے, کیونکہ بینک ڈیفالٹ ہو جائیں گے تو پھر ان کے اوپر کرنسیز کون سی چلیں گی. یہ بھی ایگزیکٹلی وہی سینیریو ہے جس طرح ہم لوگوں کو پینڈیمک کے طور پہ دکھایا گیا کہ آپ کو پینڈیمک ہو گیا, آپ یہ دوائی لگوائیے, ویکسین لگوائیے. اس طریقے سے بھی اب یہ ایک نیا فیز آنے والا ہے جو پوری دنیا کے اندر بینکنگ سسٹم کو چینج کرنے کے لیے لایا جا رہا ہے. بینکنگ سسٹم کو ختم کر کے ڈیجیٹل کرنسی اور ڈیجیٹل ایپس کے ذریعے چلے جائیں, جس طرح انڈیا نے آلریڈی ڈیجیٹل کرنسی کے طور پہ اسٹارٹ کر دیا ہے کام. تو اسی طریقے سے پوری دنیا میں ڈیجیٹل کرنسی کی طرف جانے کی کوشش میں لگ جائیں گے, اور تاکہ ایک دنیا کے اندر یہ نوٹ جو ہے یہ ختم ہو جائے اور سارے لوگ جو ہے وہ فرضی ایک کرنسی کے طور پہ چلے جائیں. جس طریقے سے کرپٹو کرنسی آپ نے دیکھا کہ کرپٹو کرنسی کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہے بٹ وہ کرنسی ہوتی ہے. اسی طریقے سے یہ ایک نیا طریقے سے چیزوں میں چلے گئے. بٹ وار کی وجہ سے سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے امریکہ کو ہر دفعہ, اور اس دفعہ بھی امریکہ کو ایک شدید قسم کا وار کی وجہ سے فقدان ہو رہا ہے. پر یہ اللہ رحم کرے کہ یہ تھرڈ ورلڈ وار کی طرف جا رہے ہیں, کیونکہ امریکہ کے اندر جو بائیڈن ہے یہ ایک انتہائی ایک نفسیاتی قسم کا آدمی ہے جو وارز کو بڑا پرولونگ کرنے کے لیے تیار بھی رہتا ہے. بٹ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ بہتر کرے, کیونکہ آنے والے دنوں کے اندر نہ صرف یہ چیز بلکہ امیگریشن اور ہر چیز بڑھنے والی ہے. امیگریشن کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے جو فرسٹ بلاگ کے اندر آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ امیگریشن کے اوپر سخت سے سخت قوانین دیں گے. یو کے اندر اس ٹائم کے اوپر پریٹی پٹیل کے بعد جو ایک نئی آئی ہے انہوں نے بھی ایک نیا چھکا کھول دیا کہ گینگ وار کے اوپر پاکستانی انوالو ہے, اور وہ ہے. تو یہ بھی ایک بڑا وار ہو گیا, اسٹارٹ ہو گیا کہ یہ ایک بی جے پی کے لوگ ہیں جو جس طریقے سے باقاعدہ نام لے کے کر رہے ہیں, بٹ یہاں پہ لبرل لوگ جو ہیں وہ ان کے خلاف کھڑے ہو گئے. امید کرتا ہوں آپ کو بلاگ پسند آیا ہوگا, اور اگر پسند آیا تو اس کو سبسکرائب کیے گا اور ضرور شیئر.